सुन्नी इस्लामिक मिशन अशरफ रज़ा तामीरी तबलीगी फलाही ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम ये अल्हम्दुलिल्लाह तीसरा इज्तिमाई निकाह का प्रोग्राम था, जिसमें गरीब यतीम बेसहारा मुस्तहिक लड़कियों का निकाह किया जाता है। इन्हें अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूरियात ज़िंदगी के सामान, स्टील कबाट, बाड़नी और घरेलू बर्तन वगैरह वो काफ़ी तादाद में होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये गरीब लड़कियों को दिए जाते हैं। अदारे की ये कोशिश होती है कि वो माँ बाप जो अपनी लड़कियों का निकाह बआसानी नहीं कर सकते, अदारा उनका निकाह करवा दे, उनके घर आबाद हो जाए। और इसी तरीके के और भी ढेर सारे काम सुन्नी इस्लामिक मिशन अशरफ रज़ा तामीरी तबलीगी फलाही ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम किए जाते हैं। मिसाल के तौर पर नामसाइद हालात में खाने की अशिया किटों की गरीबों में तकसीम, शहर में अतराफ़ में कुर्ब जवार में वो जगहें जहाँ पर पानी का नज़्म नहीं है, वहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह 10-11 सालों में हमने 13 जगहों पर बोरिंग करवाने की सआदत हासिल की है, जहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह अहलियान मोहल्ला पानी की ज़रूरत को पूरी कर रहे हैं। इसी तरीके से मदरसा आला हज़रत सैयद अली हुसैन नशती रहमतुल्लाह तआला अलैह और मदरसा हुज़ूर मुहद्दिस आज़म हिंद, इसकी तामीर के बाद यहाँ पर तलबा और तालिबात की भी माली ताउन भी किया जाता है। वक्तन फ़ौक्तन इन्हें दरसी किताबें, मदरसा के यूनिफॉर्म और खाने की अशिया इन्हें भी तकसीम की जाती है। सुन्नी इस्लामिक मिशन सालों साल हमेशा बिना मुफाद उम्मत मोहम्मदिया के लिए, उम्मत रसूल के लिए हमेशा अपना जान और माल सब लगाता है। वो है इस्लामिक मिशन, सुन्नी इस्लामिक मिशन। आगे ये पावर रसूल खुदा की उम्मत के लिए किस तरह और बढ़े। आज आपने जितने निकाह कराए, आने वाले साल में, आने वाले कुछ महीनों में अगर ये मिशन तैयार किया जाता है तो उम्मत मोहम्मदिया, उम्मत रसूल खुदा के रसूल की उम्मत के लिए और ज़्यादा पावर में लोग किस तरह इस मिशन की जो तहरीक है सुन्नी इस्लामिक मिशन, इसमें कैसे बढ़े, उस बारे में आप क्या कहेंगे? ज़रा आपका क्या कहना है? अल्हम्दुलिल्लाह हम तो हर वक्त यही चाहते हैं कि ये तामीरी तबलीगी फलाही काम सुन्नी इस्लामिक मिशन के बैनर तले जो चल रहा है ये हर वक्त बढ़ता रहे। हम अपने अहबाब को, सामईन को भी ये कहना चाहेंगे कि वो हमारे साथ शरीक हों। अल्हम्दुलिल्लाह 2018 में हमने जो निकाह किया था मुखय्यरान और खुसूसियत के साथ, रियाज़ अहमद कादरी साहब, अल्लामा अरशद मिसबाही साहब, इनके ताउन से हमने जो निकाह किया था ये पहली मरतबा 7 गरीब मुस्तहिक लड़कियों का था। अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसमें कोशिशें की, मुखय्यरान को और समेटा, और वक्त और हालात के तहत हमने जो कोशिशें की अल्लाह अज़्ज़ व जल ने उन्हें उसमें हमें कामयाबी अता फरमाई कि हमने उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 14 लड़कियों का दूसरी मरतबा निकाह किया, और अल्हम्दुलिल्लाह ये तीसरी मरतबा ये बढ़ते बढ़ते 16 गरीब मुस्तहिक लड़कियों पर का ये निकाह हो रहा है, जिस महफिल में हम और आप मौजूद हैं। और हमारी आइंदा भी कोशिश रहेगी, हमारी मुखय्यरान शहर मालेगांव और बैरून शहर के मुखय्यरान हमदर्दान से जो उम्मत मोहम्मदिया के तईं अपने दिलों में गरीबों, यतीमों, मसाकीन का दर्द रखते हैं, हम उन्हें भी दावत देंगे कि वो इस मिशन के साथ शामिल हो जाएं, ताकि आइंदा जब हम इस प्रोग्राम को करें तो ये इससे भी और कई गुना बढ़ जाए। रसूल खुदा ने 7 ज़मीन 7 आसमान, इसके दरमियान दुनिया के पहले दिन से रोज़ क़यामत तक कोई ऐसी शय, कोई ऐसी मखलूक जो खुदा के आखिरी नबी की बराबरी कर सके, ईमान के दायरे में कोई नहीं है। उस रसूल के लिए जो आप ये काम कर रहे हैं अल्लाह के नबी के लिए, इसमें आगे मुस्तकबिल में कोई किसी गरीब की बहन बेटी के लिए एक ताकत बने कि एक यकीन के साथ खुद से लोग सुन्नी इस्लामिक मिशन में आए। इसके लिए आपकी जमात, आपके मज़हब के ताल्लुक से आप क्या कहना चाहेंगे स्क्रीन पर आपके सामने? अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।
سب سے پہلے تو میں اللہ رب العزت کا بے پناہ لاکھ لاکھ شکر گزار ہوں کہ سنی اسلامک مشن اشرف رضا تبلیغی فلاحی ٹرسٹ کی جانب سے یہ جو آج تیسرا اجتماعی نکاح ہوا، اس اجتماعی نکاح کے اندر ہم نے غریب بچیوں کے 16 جو نکاح کیے، اس کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں ماتے کی آنکھوں سے کہ جہیز کے تمام ساز و سامان ہیں، اور اتنی باوقار محفل، یعنی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ہمارے باپ حضرت آدم علیہ نبینا و علیہ السلام وہاں سے جو سنت چلی ہے، اس سنت کو ادا کرتے ہوئے آج تک کے اور تا قیامت تک کے وہ سنت چلتی رہے گی، کیونکہ یہ ایک ایسی سنت ہے نکاح جو انبیاء کرام رسولان نظام اور آج ہم تک کے یہ چیزیں پہنچی ہے اور انشاءاللہ قیامت تک کے لیے رہے گی۔ ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ سنی اسلامک مشن اور اشرف رضا تبلیغی تعلیمی فلاحی ٹرسٹ جو ہے، اس کا مشن ہی یہی ہے کہ شہر کے اندر ان لوگوں تک کے پہنچا جائے جو اس چیز سے محروم رہتے ہیں، جیسے غریب بچیاں، غریب بچے جن کے سروں سے باپ کا سایہ نہیں ہوتا ہے اور کوئی ایسا ان کے پاس سامان نہیں ہوتا ہے۔ یہ صرف اور صرف یہ تنظیم جو کام کرتی ہے رب کی رضا کے حاصل کرنے کے لیے کام کرتی ہے اور اس کے رسول کو خوش کرنے کے لیے کام اس تنظیم کا ہے، نہ کہ شہر کی کسی اور شخصیت کو، نہ اور کسی اور کو راضی کرنے کے لیے۔ صرف وہ یہ خوشی اس لیے ہوتی ہے کہ ان بچیوں کا نکاح کرتے ہیں تو رب کی رضا کے لیے ان بچیوں کو اچھی طریقے سے جہیز ساز و سامان عطا کرتے ہیں، تو اس کے نبی کو خوش کرنے کے لیے اس تنظیم کا مقصد ہے۔ آپ دیکھتے ہیں جس کام میں رضا الہی ہوتی ہے نا، اس کام کی کامیابی کی دلیل ہوتی ہے کہ اس میں ایک آل رسول بھی شامل ہوتے ہیں، نائبان رسول بھی شامل ہوتے ہیں، ائمہ کرام بھی موجود ہوتے ہیں۔ حفاظ کرام کا ایک جم غفیر تھا جو ہمارے اسٹیج پہ نظر آیا۔ یہ اللہ کی بارگاہ میں ایک مقبول محفل ہے، یہ ایک مقبولیت کی سند حاصل کرتی ہے جس میں ایسی ایسی شخصیتیں ہوتی ہیں۔ ہم شہر سے بھی اور جہاں تک کہ ہماری آواز پہنچ رہی ہے، دولار یہ چینل کی جانب سے ہم گزارش کریں گے کہ ہمارا یہ چینل جو لوگ بھی دیکھے، جہاں تک کہ ہماری یہ سوشل میڈیا کے ذریعے بات پہنچے، ہم ان تمام لوگوں سے گزارش کریں گے اس تنظیم کا حصہ بنے۔ سنی اسلامک مشن اشرف رضا تبلیغی تعلیمی فلاحی ٹرسٹ جو ہے نا، اس کے حصہ بنے۔ جو آج ہم نے یہ کام کیا ہے اس کے آگے اور کام کرنے کی کوشش کریں، جب اور لوگ ہم سے جڑیں گے۔ آج 16 ہوا ہے، انشاءاللہ ہم 32 نکاح بھی کرنے کی طاقت رکھیں گے انشاءاللہ۔ یہ تنظیم سے آپ لوگ جڑیں گے، اس کے شانہ بشانہ چلیں گے انشاءاللہ، اور ہم کامیابی کی منزل پر قدم رکھیں گے۔ ہم تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں، خاص طور سے ہمارے جو ائمہ کرام، مہمان کرام جو آج ہماری محفل میں رونق افروز ہوئے، جنہوں نے اپنا قیمتی اور خاص وقت دیا، ہم ان تمام لوگوں کے شکر گزار ہیں۔ میں اس نے کہہ کر میں اپنی بات مکمل کروں گا۔ السلام علیکم۔ احمدیہ پلمبنگ اینڈ سینیٹری، ہمارے یہاں ڈپسن برانڈ کے A to Z مٹیریل دستیاب ہیں اور ساتھ ہی نئے نئے طرز کے فاؤنٹین لگانے کا کام بھی کیا جاتا ہے، اور سوئمنگ پول کے لیے مٹیریل اور انسٹالیشن بھی کیا جاتا ہے۔ اسی کے ساتھ ہمارے یہاں پلمبنگ فٹنگ کے تمام آئٹمز ہمہ وقت مناسب داموں میں دستیاب ہیں۔ ہمارا پتہ معصوم شاہ درگاہ کے بازو سے موہن بابا نگر، گرنا روڈ، مالیگاؤں۔ پروپرائٹر اسامہ OP اینڈ اویس احمدیہ۔ ایک بار ضرور تشریف لائیے، مناسب دام، بہترین کام۔ ساگر شو روم، ہمارے یہاں کئی مشہور کمپنیوں کے مکسر، استری، چھت والا پنکھا، ٹیبل فین، ٹاور فین، چھوٹے بڑے کولر، ہر طرح کی واشنگ مشین، فریج، ساتھ ہی سنگل، ڈبل، ٹرپل برنر والے گیس کے چولہے، تمام ہی برتن کے استعمال کے لیے انڈکشن، خاص طور سے شادی بیاہ و دیگر تحفے تحائف کے لیے مضبوط لوکھنڈ والے کبرٹ اور پلنگ، تمام تر چیزیں ہمہ وقت ہمارے شو روم ساگر شو روم پر بہترین کوالٹی میں انتہائی مناسب داموں میں بھروسے کے ساتھ دستیاب ہیں۔ مناسب دام، زمانے تک کام۔ ساگر شو روم پر یہ تمام تر چیزیں آپ کو قسط واری سہولیات کے ساتھ بھی مل سکتی ہیں۔ تشریف لائیے، فائدہ اٹھائیے۔ ہمارا پتہ ساگر شو روم معصوم شاہ درگاہ کے بازو سے شاپنگ میں، گرنا روڈ، ہیرا پورہ کے پاس، مالیگاؤں۔ ایک بار ضرور تشریف لائیے۔ MG آن لائن سروسز، یہاں پر سرکاری اسکیموں کے فارم مفت میں بھرنے کا کام جاری ہے۔
नंबर 1 सिलाई मशीन PM विश्वकर्मा का फॉर्म मुफ्त। नंबर 2 कामगार मजदूर रजिस्ट्रेशन बर्तन वाली स्कीम का फॉर्म मुफ्त। नंबर 3 लखपति दीदी योजना जिसके जरिए खुद का रोजगार करने के लिए 5 लाख का कर्ज बिना सूद गवर्नमेंट की तरफ से लोन का फॉर्म मुफ्त भर के दिया जाएगा। नंबर 4 जन धन बैंक अकाउंट मुफ्त। नंबर 5 पैन कार्ड फ्री। नंबर 6 ई श्रीम मजदूर कार्ड मुफ्त। नंबर 7 गोल्डन कार्ड मुफ्त। नंबर 8 आभा मेडिकल कार्ड मुफ्त। नंबर 9 आधार कार्ड मोबाइल नंबर से लिंक मुफ्त। याद रहे स्कीम सिर्फ 30 अक्टूबर तक। हमारा पता NG ऑनलाइन सर्विसेज, भिक्कू चौक, भिक्कू होटल के ऊपर, मालेगांव। डायरेक्टर मुदस्सिर अंसारी। एक बार जरूर तशरीफ लाइए और फायदा उठाकर देखिए NG ऑनलाइन सर्विसेज। ताज रोप एंड प्लास्टिक, हमारे यहाँ पानी भरने के लिए कई किस्म की नली, साथ ही मॉप, वाइपर, प्लास्टिक खराटा, साथ ही कुकर, मिक्सर, पानी की बोतल, टिफिन, कप, सासर, प्लास्टिक की कुर्सियां, खास होटल, शादी ब्याह के लिए बिकट 2 से 3 साल गारंटी के साथ। इसी के साथ कैरेट प्लास्टिक टब, किंग्स कंपनी के तमाम प्लास्टिक के अशिया की 1 साल से लेकर 5 साल तक गारंटी के साथ, जैसे मिल्टन, सेलो, ब्रोसिल, नयासा, ऑरेंज एंड महाराजा कंपनी के होम अप्लायंसेस, गाला, क्लीनिंग वेयर। इसी के साथ हमारी दूसरी शॉप, दूसरी ब्रांच, जहां हर टाइप की रस्सियां, सिक्कर, ताड़ पटरी, ग्रीन नेट, साथ ही शेतकरी भाइयों के लिए घर घुटी होटल आइटम्स, खास दुकानदारों के लिए गारंटी के साथ तमाम आइटम्स होलसेल व रिटेल कीमत में हमारा वक्त दस्तयाब हैं। हमारी पहली शॉप का पता शिवाजी टाउन हॉल के आगे, फत्तू हकीम से पहले, मालेगांव। दूसरी ब्रांच का पता गुल बाजार, किला पुलिस स्टेशन के पास, मालेगांव। एक बार जरूर तशरीफ लाइए। बेहतरीन क्वालिटी, मुनासिब दाम, बेहतरीन काम। हमारी शॉप का नाम ताज रोप एंड प्लास्टिक। याद रहे।